अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल्मुत्तक़ीन अम्मा बअदु फ़क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला उदऊनी अस्तजिब लकुम। हाज़रीन मोमिनीन मोमिनात कुन अल्हम्दुलिल्लाह खुदावंद मुतआल यक़बुस इनायत बस की दी जगह के से यंती खिदमत ला जुमला चिक दी ज़ेल आये की माह मुबारक रमज़ानिन वदियान गनेरी दुआ कुन इस्तिजाबत छायुत पी शहर को इन वदियान नुक़जाम सिंगनियरिस दुआ बसना अइम्मे ताहिरीन गनेरा कुरान गनेरी अइम्मस दी दुआ पो माह मुबारक रमज़ान अनु इस्तिजाबत छिजरे गनेरंगा कसल मुलियत व यंती खिदमत ला कुरान करीमी कन आयाचिक बेतौरे तबर्रुकन व तयम्मुमन नक़ल बस के खुदावंद मुतआल यक़बुस कसल मुलिद उदऊनी अस्तजिब लकुम। nga खुदावंद मुतआल कना किंते सोलचिक ngaz किंते दुआ पो कबूल बेत दुआ पो ngane yarang la bayut pi तरीक़ा मना मंगमुयत बिन अम्मा एक मवारिद के दिलिंगे मौजू पो करार ता मसवान दु इनकी ngane yaris दुआ पो खुदावंद मुतआल दरगाह नु लक्त क्योंत अम्मा चंगने री दुआ कुन कबूल गुआमत। अमीर अल-मुमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम कना रिवायत बिन कसल मुलिद रुया अन अमीर अल-मुमिनीन अलैहिस्सलाम इन्नहु खतब फी यौम अल-जुम्अह खुतबतन बलीग़ह फ़क़ाल इलैहि रजुलन फ़क़ाल नस्अलुक अन क़ौलिल्लाहि सुब्हानहु व तआला उदऊनी अस्तजिब लकुम फमा बालुना नदऊ फला नुजाब। या अमीर अल-मुमिनीन यदि कन सुआल चियुत दी दुआ पो इस्तिजाबत मिगायत पे इल्लत कुन ngangari ज़बान पे के यंताला बयान बामित बल्कि अमीर अल-मुमिनीनी दी कौल पे के दी हदीस पे का इक्तिफा बेत ngati दी मजलिस पो कसल मुलिद मौलाला या अमीर अल-मुमिनीन खुदावंद मुतआल यक़बुस कुरान अनु कसल मुलियत की दुआ पो nga खुदाई कनचुल वंगस इस्तिजाबत बेत अम्मा ngachas sam चीक दुआ बिस्नारिक ngची दी दुआ पो कबूल गुआमत इल्लत पुचीन जरबन अमीर अल-मुमिनीन यक़बुस कसल मुलिद इन्न क़ुलूबकुम खानत बिथमान खिसालिन min taxna kinti disngin pos खुदावंद मुतआल न मुकाबिला ची सिरगति का खियानत बेसित दी खियानत बस पे वजह से का किंती दी दुआ पो कबूल मिवायत पिन दाना मौलास कसल मुलद्दी 8 मवारिद पो की अव्वलुहा अव्वल पुची इन जरबना अन्नकुम अरफ्तुमुल्लाह खुदावंद मुतआल यक़ब खिंतान लशस मारिफत सुन फलम तुअद्दु हक़्क़हु कमा औजब अलैकुम कमा इन्नहु खिंतान ला खुदावंद मुतआल का हक जियत बिन खुदावंद मुतआल यक़ब शसर अपना मारिफत सुन सर अपना ला शरीक ला इंजरे व खुदावंद मुतआल यक़ब चिकफर इंजरे दीर अपना दी बअल्ला इंसान के जियत बिन जुन खुदा ने निस्बत ला हक जियत बिन दे हक अदा मा बस पे का इंसान चीन जुजर बना द इंसान दुआ पो अमीर अल-मुमिनीन कसल मुलिद की दी दुआ पो कबूल मगा इन कमा औजब अलैकुम फमा अगनत अनकुम मारिफतकुम शैआ खूब खुदावंद मुतआल हक पा अदा में बचस पो व खुदाई मारिफत पो नची सों जुजर बना मुतजाद सों खिंती दी दुआ पो खिंती दी मारिफत पो चां खिंतां ला फायदे ताममेद नीसलेसी कसल मुलिद अमीर अल-मुमिनीन यक़बुस की अव्वल का खुदावंद मुतआल मारिफत व सानियन नीसलेसी कसल मुलिद अमीर अल-मुमिनीन यक़बुस की व सानिया
अन्नकुम आमनतुम बिरसूलिही थुम्मा खालफ्तुम सुन्नतहु व उमित्तुम शरीअतहु फ़अयन समर ईमानकुम। किंतस पैगंबर गिरामी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के ईमान क्योंस व पैगंबर सुन्नत कुन लक्त क्योंस व दे सुन्नत पन पैगंबर की ईमान क्यों से रिग्यपना व दे पैगंबर सुन्नत कुन अमल बसे जुक्तुना दे बाअल्ला दिस पैगंबर सुन्नत पुची बेजूज बना दे सुन्नत मुखालिफत बस सुन्नत पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम गन यरंग लर्तक्सपोत की सुन्नत मन मंगमोयत अखलाक हसना पो पैगंबरी बेहतरीन सुन्नत कुना सुन्नत इन अम्मा दे ngन यरिस दे पैगंबर पे के ईमान क्यों सना व दे सुन्नत पुंगन यरंग तख्सपसों से दे बाअदला ngन यरिस अखलाक हसना पे ngन यरिस अमल बामिद मबाना ngन यरंग चीन जुजर बन ngन यरि अमीर अल-मुमिनीन इस कसल मुल बचत की निकिंती दे पैगंबर के क्यों स्पयुत पे दे ईमान पे समर पो व दे नतीजा पो खिंता लचा फायदे ता ममेद इल्लत निसर से इल्लत पुके इंसानी दुआ कबूल मिगवायत पी अम्मा सुमेरे से इल्लत प अमीर अल-मुमिनीन कसल मुलत अस्सालिसतु अन्नकुम क़रअतुम किताबा खुदावंद मुतआलिफ पे कुरान पर किंतस तिलावत बिद कुरान मारिफत सुन ग किताब प अल-मुनज़िल अलैकुम फलम तअलमू बिह व क़ुल्तुम समिअना व अतअना थुम्मा खालफ्तुम। यानी दे कुरान पर की खुदावंद मुतआलिस बशरियत हिदायत फिया खुदावंद मुतआलिफ फिया पर नाजिल बस खुरी हबीब पे का पैगंबर गिरामी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का व दे जुक्तना दे कुरान तानुक इंसान जिंदगी व शख्सियत पो व इंसान साजी फिया खुदावंद मुतआलिस एक टाइम टेबल चिक एक बरनामे गन यरंग ला कुरान बितौर हिदायत करार तंस अम्मा दे कुरान पे खिंतस क़राअत बिजर बना कुरान पे क़राअत बस कुरान पे के नज़र बुजस तफक्कुर बुजस व दी कुरान पे चीन जुजर बन इंसान फे एक गाइड इन एक हिदायत इन इंसान कामयाबी का लबायत पे अम्मा दे इंसान पे सिबे जर बना बले ngachas कुरान पे जिस ngachas कुरान समिअना व अतअना अम्मा दे कुरान पे यान न इंसान इस दे कुरान पे अनु युत पे अमर कुन खुदावंद मुतआलिफ पे कि इंसान बसीरत तरफ लखरतंग व इंसान खुदावंद मुतआलिस जुलमात नूरी तरफ लखरवत पी दानु बरनामा कुन बयान बसोतंग दूनी का अमल बामित गुआना दी कुरान पे मारिफत पे इंसान लचा फायदे तमामित जरत का अमल मबस पे का दूसरों जो सुमी तरीका पो अम मजबीर से अमीर अल-मुमिनीन फपुस कसल मुलबशत की अन्नकुम कुल्तुम इन्नकुम तखाफून मिनन नार min takhna ga insan chigla shouq met pin ga insan chigla रग़बत met pin की जहन्नम अनुचायत पाओ व हमेशा तुल औकात बयान बित की बले जहन्नम दमे कनंगयांग जिक से द्रोख से अम्मा इंसान इस अमीर अल-मुमिनीन का सलमुलत किंती दी वर्द ज़बान लने दुस्द्यूब सिर्फ कि नया जीव न जहन्नम में लजिक से दो अंतुम फी कुल्ल वक़्तिन तुक़द्दिमून अजसामकुम इलैहा बिमआसीकुम फ़अयन खौफकुम। अम्मा रोज बरोज जग बजग इंसान इस जहन्नम में कन जिक से जरबैत पे इंसान पस हमेशा चीज जिजर बना जग बजग खुदाए मासियत अन खुरी दिरगो चीज जर बना मासियत इलाही अनु स्प्रेड छाना दी वजह से का इंसान ला अमीर अल-मुमिनीन का सल मुल्क खिंती दे खुदाई दे जहन्नम में लजिक शख्स पुस किंतान ला ची फायदे सोंग अगर इंसान अगर खुदा बंदे मुतआली दे मेला जिक स्पिन सुक पना जहन्नमी दे मेला अगर खौफ सोंग फिन सुक पना निदे इंसान पचिन जुजर बना गुनाह बचस मिन निदे इंसान पस खुदाई इताअत अन दुचस इन दुचस अमल पुन अंजाम तंचस इनके खुदा बंदे मुतआली फक राजी गोयत पे अहले बैत राजी गोयत पे ताकि इंसान जहन्नमी तरफ ना बल्कि जन्नत तरफ ला रग़बत छायत पी। अम्मा अमीर अल-मुमिनीन फ़िक़्स कसम की दी इल्लत कुनी वजह से का ज़बानी बयान बित की गया जहन्नम में लजिक से अम्मा जिक्स खन पुस खुदावंद मुतआली दी
معصیت په انجام تang چسمن اما معصیت کن کنتس انجام تang من کنتی دی دعا پو قبول گوا مت اللجک و امیر المؤمنین فی قزیان کسل ملد کی بله الخامسة أنكم قلتم إنكم ترغبون في الجنة وأنتم في كل وقت تفعلون ما يباعدكم منها بله قا إنسان چیز زرچز این کی جنت لشوق جغد جنت انگوایت بی رغبت یونچز این شوق یونچز این اما امیر المؤمنین کسان کنتز جغ کنیان دی ایام کن گامانو دوزخ لس کچک انجام تنگد کی همیشت الاوقات یومی وقت پا یومی وقت پا قریب چاید پی انسان لا جغ با جغ موت از آواز تنگچز این و قریب چچز انسان موت طرف لا چان انسان چی به جوزر بند دوزخ لس کن کهیک انجام تنگد که انسان دی موت طرف لنگمر گوین چیک مثال کے طور پر گناہ کن انجام تانگت انسان اگر گاہ چیشی گر رغبت کتیوت نارک جنت پلا رغبت کتیوت نارک دو چوک لس کھائیک انجام تانگ مرگوش از ان کی دے جنت انوک دے مقصد پہ کٹھے بایوت پی مثال کے طور پر گانی یرانگنا اگر گاہ سوچک نا محبت چیوت نا شوق چیوت نا دو چوک لشک بچ از ان کی گانی یرس دوت حد پایوت پی تاکہ ngani yarang de kehbayat pi dianu ngani yarang agar jannat na ngani yarang raqib yodna jannat la ngani yarang mushtaq kat yodnari ngani yaris khuda had payot pilas kun anjam tang margoshazin wajibat kun ngani yaris laqtu chom margoshazin muharramat kun kan ngani yaris zur bargoshazin ni ngani yarang haqiqat jannat la mushtaq payot yod pat pi insan kun anu shumar chachas in ni agar kadu kadu bes narik amir المؤمنین فی اقبس کسل ملد کی کنتس ہمیشہ بیان بیت کی جنت نا رغبت جغد دره نچا جنت نا شوقت مشتاقت اما جنت نا ہمیشہ تغریز گوایت پی لس کھئی انجام تانگت دی وجہ سے کہ کنتی دی دعا پو قبول مغوائن خداوند متعالی درگاہیانو و امیر المؤمنین اس کسل ملد تگرسی انکم اکلتم نعمت المولا ولم تشکروا علیہا خداوند متعالی فقط الحمدللہ غنی یرانا بہت سارے نعمات تنسیت و دیغنا ناسخ بس بہترین نعمت بچین زربنا ولایت محمد و آل محمد غنی یرانا دی نعمت کو اما انسان اس دی جملے امیر المؤمنین دی جملے غنی یرانا دی نعمت پی طرف لدید کی دی زچس پنا تھونچس پی بارے انو بیان بید امیر المؤمنین کہ غنی یرانا خداوند متعالی نعمت عطا بس اما غنی رس خداوند متعالی دے نعمت کنی شکر پا ادا بامد نی ادا مبانا غنی یران چی جوزر بنا یکی از مواردی که امیر المؤمنین بیان بسان چین جوزر بنا ان قلوبکم خانت بثمان خسارین یکی از خیانت غنی رس بسین خدای نعمت پلا شکر یا ادا مباچ اس پدی وجہ سے غنی یری دعا پو قبول بامد ودكنس اردون رسي كسل مولد امير المؤمنين ان الله امركم بعداوة الشيطان وقال ان الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا فعاديتموه بلا قول وواليتموه بلا مخالفة واقعا دینو غنی یرا غور و ضروریت چونکه خداوند متعال فی خود ماه مبارک رمضان انو شیطان چی جوزر بنا غل زنجیر انو بند بس جگت زرد اما غنی یرا چی جوزر بنا غنی یرید دعا پو قبول میوایت به علت پو چونکه غنی یرا ماه مبارک رمضان انو اگر دعا پو قبول چایت به علت پو غنی یرا علماء کنس احادیث کنن بیان بد که انسان ارگوان چون جوزر بنا تغییرات کچی گونچس این دی تغییرات وجہ سے کہ انسان لرتقصپا چچس ان مثال کے طور پر غنی یرا پہلا چین جوزر بنا پھیاق پوٹے میں کنگا نیرس میبات پین اما دوسر رمضان پتھن منا رمضان دعا بسنا یا غنی یری دی زیارت کن انجام تانس جگتنا بعد لا غنی یرا نوک یک چینجنگ یونگت نی دی چینجنگ پس غنی یرا ارتقصپا چچس ان غنی یری دی دعا پو مستجاب سونسن درے اردون رسی امیر المؤمنین فی اقبس کسال ملد کی خداوند متعالی فی اقبس کسال ملد قرآن انوب لے بنی نوح بشر شیطان کنتی دشمن ان و کنتی سان شیطان دشمن شس خوب دنیا تن غنی یرس شیطان چین جو زرمنا اکثر غنی یرس بدون خدای مخالفت بد و خدای مخالفت بد شیطان تھت پیوت پلس انجام تن من شیطان اطاعت بس ان غنی یرا مولا امیر مولا امام الصادق علیہ السلام فی اپکن روایت یوم مچنک
ki kasal mulid maulai fiaqpus ki naam sang ngane erang nang istagwe kana bahir son bahir chhatana ngane eres chi boz user bana bismillahir rahmanir rahim zare ngane erang bing chadar bana imam is kasal mulid ki di bismillah barkat bachin user bana naam sang insan bahir goyet pe irada kada basna shaytan व फरिश्ता इसका इंतजार न दुगल्लो इंसान ला नी इंसान बिस्मिल्लाह जरे गोचिक न तमाम मोतो एक नसों से छन पसक्पा यानी 24 घंटा इंसान न यंबो दि फरिश्ता पुलुसल्लो नी दि फरिश्ता प यंबो दुक पने इंसान कने कार खैर अंजाम तमा तौफीक व इंसान जी व जुज बने फक पटे मिग लक्त युत फरिश्ता प मिसल एक रजाला दोष न चोक्स चूंकि ngane era riwayat an yud amir al mu'minin fabas kasal में दोस्त इंतखाब बचस पानो इंसान इस गौर फिक्र बार गोशासिन रिग्याला दोस्त इंतखाब बार गोशासिन अगर इंसान ला रिग्याला दोषिक इंसान ला सोनारिक दे दोस्त पची बेजुन जवना दे इंसान पो कामयाबी तरफ लखचस इन रिवायत कुरान आया रिवायत मन मांगो दीबाना अम्मा अगर इंसान ला बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम जरे बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मजर बनानो न बाहिर का तो सोनारी शैतान इस गोच तान ले फरिश्ता तसे वजर लो की दिरिंग दी बंदा पो चींज जर बना ये अबद सोसिन यानी अब्दुश शैतान दिरिंग अब्दुर रहमान मेन गुआना ख्वा बाहिर सो से मोतो इकना छान पोची बे जुजर में फ्याक पोटे मिका लख्तु यो ममेलो वदे इंसान पर फ्याक पोटे मिका बायत पर शैतान इस वसवसा बित ला यूहुन ली औलियाहिम वसवसा बित इंसान पर चिबे जुजर बना टेम युद्धासन यंग घंटा चिगर गबना मिसाल के तौर पर देंगा ने जामिआन जवान कुन टीवी ललते सीरियल चलते दे छोमचोंस पे इंतजार में दिल जोस पला अजान पो ने का कोसेना दे इंसान पो दि सीरियल पो खत्म गोगा चिबे जुबन इंतजार में चने शैतान इस इंसान ल चिबे चजर बना खुदा ये तरफ ला इंसान गोयत पे लम कुन गामा वसवसे जरिए का बन बेचस इन यानी कसल मुलत अमीर अल मुमिनीन फकुस की बले अच्छा मुखालिफ शैतान इन अम्मा शैतान ठट पयत पिलस कुन अंजाम तहत वदु छाना खुदावंद मुताल हक न खियानत सोसिन व खियानत गुआना नेरी दुआ पो इस्तिजाबत का थुनचस मेन रिजत रेसी अमीर अल मुमिनीन इस कसल मुलत की गनी दुआ को इस्तिजाबत में गोयत पे इल्लत बचीन जरबन अन्नकुम जअलतुम उयूबन नास नुसिब अयुनकुम व उयूबकुम वराअ ज़ुहूरिकुम तलूमून मन अंतुम अहक्क बिल्लूम मिन्हु फअय्य दुआइन युस्तजाब लकुम अस्तगफिरुल्लाह खुदावंद मुतआल व खुसूसन माह मुबारक रमजान व मन गन यरी उमूर कुन्यानु ngani yeri jami'anu jami'a alhamdulillah ngani yeri jami'a po jami'a shi'i Ali ibn Abi Talib wadianu ngani yeri ahli bait ngani yarang tang spait pe amur kuni kan ngani yeri amal ka basnari ngani yarang kamyab lushas in amma khudi amr athwa po zaruri in insan ngani tawajjuh bas amir al mu'minin kasal mulad ki इंसान इस भी जुजर बना हमेशा खुरी ए पोखरा ला नजर यौम में बल्कि दूसरा तरफ ए पुखला थोंगत खुरी ए पुखराला थोंग ममेद कसल मुनत कि जअलतुम उयूबिन नास नुसिबा अयुनकुम दी हदीसी मुताबिक यानी ngani yeri miglami dunla e afrad kuni e kun qarar tangat kun e kun thoet amma bezati ngani yeri e puthom mamed amma yeri kun e puthom nazaret khula jitki chibe juzer bana khirendi e pudu खलबाइन हाँ दु खुदा रसूल मिथत पयत पिलाशी इन अम रंग ए प इंसान लर्तक्सपा में नि अमीर अल मोमिनीन इस कसल मुलद की चिबे से खिंती दी दुआ पो कबूल गोचस इन चूंकि दे इंसान पनो 8 चीज नकुस या 8 चीज की खुदावंद मुतआल न मुकाबिल खियानत चूंकि खुदावंद मुतआल फपस कसल मुलद की अव्वल रंग नफस पलतुस रंग नफस पो चिबे जुजर मना जलाबुस तस्किया बस पाक बस देखना इंसान अगर यंग चिगला कतो करो तंस नारे यंग चिगला अगर स्पेरेक तंस नारी निदे इंसान स्पेरा पोची छचे जुजर बना असर छचस इन व इल्ला ना अम्मा इंसान दुआ मचवे जुजर मुखालिफत बद ngane raga जगह चलता न लम निस में मत पिन या हक या बातिल या शर या खैर या अब्दुर रहमान या अब्दुश शैतान दिल अस्पिनिस दी जोस्तन इस पे ngane raga yang met pin amma amir al mu'minin ngane raga kasal मुरद आखिरी के की नतीजा प मौला कसल मुरद शत की चिबस ने खूब दी चीज यत पे इंसान न युत अम्मा ngane यदि दी दुआ प चिबस ngane raga इस्तिजाबत दरजे का थोंचन अमीर अल मुमिनीन इस कसल मुल बचत की
خب چی بس کنتی دعا پو اجابت چه از این چون که کنتش چی بس زرمنه وقد سددتم ابوابه و طرقه چون که خود انسان دلم کن که دعا استجابت گاید پی لمیون یا دعا پو استجابت گاید پی اللہ جدو ما انسان از بند بید چا خیانت بس خدا نے مقابل لا چیز گتی کنگا یارا امیر المؤمنین دی کلام پہ کا بیان چاسوں کی دی چیز گت پا اگر انسان اس کا تو انجام کا تو تنس نارک انسان کا واقع سونارک دی انسان پہ کا خیانت بے خدا کا تو سونارک دی انسان چین جو ضربن دعا کن استجابت درجے کا لبچس من خوب یا امیر المؤمنین آیا چی بسے ناس دعا بیا تاکہ خداوند متعالی درگاہ نگی دعا پو بے درجے قبولیت کے لبایت پی نی مولاز کسل مولد کی فاتقوا الله سغبة چین جو ضربنا تقوى اختیار و زرلوکس خداوند متعالی کنا چین جو ضربنا انسان تقوى اختیار بد نیسلسی و اصلحوا اعمالکم غنی یری اعمال کن لا اصلاح با اصلاح باید پنگان یانا بہترین ٹیمپو دسنگان یانا چین جو ضربنا ماہ مبارک رمضان اندیانو غنی یری رگوا اصلاح باید پو غنی یری عمل پلا اصلاح باید پو غنی یری عمل پل توس عزیزان کن غنی یری نام پانو اگر گا ملسا چگلا بجلی این یا پہ بھی جگہ چگلا اگر دیانو خرابی کا دیوت نارک دے خرابی پو اگر گیالا چی فی دینام پو سکونی کا لسپت پی فی دینام پو غانی یعنی فی امن لسپت پی فی غانی یعنی چی بزمنا دے خرابی پو دے پے بھی جگہ ان یا دے تار جگہ پولا اصلاح بچازین یا دے ریان پولا چی بچازین اصلاح بچازین تاکہ یک زینت تانچازین نی انسان چیزت امیر المومنین کسل مرد کی کنتی عمل کن لا اصلاح بس و اخلصو سرائرکم خصوصا غانی یعنی سیر غانی یعنی اعمال کچک چین جو در بنا دون گاما خلوص نہیں با انجام تان مرگوشا زین خدای فیا صرف للہ و فی اللہ و الا اگر کتنگانی یریز یان چیگی فیا اگر دی عمل پا انجام تانس ناری نی انسان کنے دے انسان پہ کنا توقع جک مرگوشا زین کوئی چی بات پہ جوز بنا کوئی گچی گا چی حاجت چندو دے کنا چل بات پہ نا خداوند متعالی فیا اما خلوصیت در بنا خلوصیت گا انسان چانو اگر واقعا پیغمبر کسل رد کی یقمنی شنگیس 40 दिन इंसान इस खुलूस नहीं अम्बो अगर लशिक अंजाम का तनासनारिक खुदावंद मुताल शिबिलु यनाबी उल हिकमा मिन क़ल्बिही अला लिसान इंसान कन दिस्नी पे कना यनाबी उल हिकमत पुची बे जुजर बना ज़बानी का जारी बिल्लो कसल मुर्द मौला अमीर अल-मुअमिनीन व अखलिसु सराइरकुम व आमिरु बिल मअरूफ व नहौ अनिल मुनकर यानी अम्र बिल मअरूफ ये कि अस वज़ाइफ की दी दौर पे ना अशद ज़रूरत है तो अमर ब मअरूफ व नही अनिल मुनकर ना अगर का तो इंसान इस अमर ब मअरूफ व नही अनिल मुनकर का तो बस नारिक ने अमीर अल-मुअमिनीन बत अगर दी चीज़ कुन के तक़वा इख्तियार किती अमल को खुलूसियत का इस्लाह अमल बस नारिक अमर ब मअरूफ व नही अनिल मुनकर का तो बस नारिक फयस्तजीब लकुम दुआअकुम नि खुदावंद मुतआली फक़बुची जुज़र बना ngana yarang इंसान यदि दुआ कुन गामा ची बेजर बना दराजी इस्तिजाबत का लिप चुके वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आले